बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इमरान खान एंड कंपनी के लिए एक बुरी खबर है, बल्कि काफी बुरी खबर है मेरे पास। वो खबर मैं आपको देता हूं, मगर उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं कि तहरीके इंसाफ के चाहने वाले जितने भी हैं, अब ये बात अलग है कि तहरीके इंसाफ से मुराद सिर्फ एक ही शख्स लिया जाता है और उसका नाम इमरान अहमद खान न्याजी है। हालांकि ये एक यानी बाकायदा हकीकत है कि जब तहरीके इंसाफ शुरू की गई थी, जब ये प्लान की गई थी और जब इसमें ऐसे लोगों को शामिल किया गया था जो पाकिस्तान के अंदर सियासी बाकायदा अपना कद काट रखते थे, तो उस वक्त ये तय किया गया था कि ये एक शख्स की जमात नहीं होगी, बल्कि ये जमात जो है ये सियासी कारकुनों को आगे लेकर आएगी। एक बंदे दे गिर सारा कुछ नहीं घूमेगा। आप जानते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, यहाँ पर ये जो सियासी जमातें हैं ये फैन क्लब भी हैं सारे। इमरान खान का भी फैन क्लब भी बने। कोई ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने कोई वक्री कोई ऐसी शय बना ली हुई कि पता लगे कि जनाब तहरीके इंसाफ जो है वो बाकायदा एक डेमोक्रेट पार्टी की तरह या लेबर पार्टी की तरह वक्री एक जमात बन गई, जहां पर बंदा मैटर नहीं करता, पॉलिसी मैटर करती है, जहां पर आपकी जो है सियासी कमिटमेंट वो मैटर करती है। ऐसा कोई सीन तहरीके इंसाफ के अंदर भी नहीं था। बहरहाल बात यह है कि तहरीके इंसाफ के कुछ लोग जिन्होंने दरखास्तें दी थी, जिसमें खदीजा शाह, जिसमें वो सना, जिसमें आलिया हमजा, इस तरह 97 पीपल थे जिनकी दरखास्त जमानत थी लाहौर हाई कोर्ट में, और उस पर फैसला जो है वो आ गया और लाहौर हाई कोर्ट ने उस फैसले को दोबारा ट्रायल कोर्ट को भेज दिया है, जहां से पहले दरखास्तें रिजेक्ट हो चुकी थी। और साथ ही साथ एक बुरी खबर जो इसमें है, देखिए ये दो बुरी खबरें इसके अंदर। एक बुरी खबर तो ये है कि ज़ाहिर वो दरखास्त दी थी उन्होंने जमानत की, वो रिजेक्ट हो गई। एक बात तो ये। दूसरी बात ये है, दूसरी बुरी खबर है वो ये है कि पंजाब गवर्नमेंट ने इसके अंदर जो नई दफात शामिल की थी ना, नई दफात शामिल की थी, वो मैं आपको बता चुका हूं। वो दफात जो हैं वो 120B के हवाले से, ठीक है, और जिसमें सजाए मौत जो है वो सामने पाए बंदे ਨੂੰ फंदा ऐन लगा नजर आ रहा होता है पूरे का पूरा, क्योंकि ये जो 120B है ये साजिश मुजरमाना है अगेंस्ट द कंट्री, यानी ये मुल्क के खिलाफ साजिश करने के जो लोग मुर्तकिब होते हैं उनके ऊपर, या जिन पर इल्जाम होता है मुर्तकिब हुए या नहीं हुए वो तो हर अदालत ने जाके फैसला करना है। वैसे हुए थे है नहीं, हमने सबने देखा। और उन्होंने अपनी वीडियोज आप बना बना के छुट्टियां कि देखो असी जरनैल दी पेंट जी चुक के बाहर लाए आ, तो कुकड़ चुके नसते पे, उत्थे अग्गा लाते पे, उत्थे जनाब वो किसी ने खाना बना के बड़ी जबरदस्त कढ़ाई बड़ी जबरदस्त बनी थी। वैसे आपस की बात है, वो कोर कमांडर साहब के घर में जिसने भी बनाई होगी, उनकी बेगम ने बनाई या खान साहब ने बनाई, कढ़ाई बड़ी स्वादी लग रही थी बनाई, वो भी उठा के लोग भाग गए। इस तरह की जितने हरकतें करने वाले थे उन्होंने खुद ये साजिश की ना बकायदा पाकिस्तान के रियासती इदारे के ऊपर। अब ये बात आप जेहन में रखिएगा, यूथी अक्सर ये कहते हैं कि यार कोर कमांडर हाउस ही फिर क्यों यार, कोर कमांडर हाउस सर ये अंबरसर दे बार्डर ते है, ठीक है, और वो सिर्फ कोर कमांडर हाउस उत्ते रहाइश नहीं होंगी, उत्ते सुता नहीं होंगे सिर्फ जाके, ठीक है। वहां पर कई ऐसी स्ट्रेटेजिक प्लानिंग हो रही होती है जो आपको लगता है कि जनाब ये करेगा, लेकिन घर नहीं होता, उत्थे और भी बहुत कुछ हो रहा होता है। जो सिक्योरिटी स्टेट्स होती हैं उनमें यही सारा कुछ चल रहा होता है। बाहर अब यूथियों को कौन समझाए, उनसे हर समझ आ जाएगी। उनकी वो दरखास्त पंजाब गवर्नमेंट की अलाउ कर दी गई कि आप इसमें वो दफात शामिल कर ले। तो जिसका मतलब पता क्या है, जिसका मतलब यह है कि ये इनमें से भी कुछ लोग जो हैं वो जा सकते हैं फौजी ट्रायल की तरफ, ठीक है, फौजी अदालतों में ट्रायल की तरफ इनमें से कुछ लोगों को भेजा जा सकता है और चीजें जो हैं उनके लिए काफी खराब हो सकती हैं। तो इस एक खबर के अंदर दो बुरी खबरें एक्चुअली मौजूद हैं। एक तो जमानत रिजेक्ट हो गई है, दूसरी बात जो है वो ये कि जनाब उनमें वो अलाउ कर दी गई पंजाब गवर्नमेंट की दरखास्त, और तीसरी बात मैं आपको जो मजीद बता लगाऊं कि अगर इस्लाम लाहौर हाई कोर्ट उनकी सिर्फ जमानत रिजेक्ट करती और वो उसको अलाउ कर देती, वापस ना भेजती ट्रायल कोर्ट को, सिर्फ ये करती कि जनाब ये जो है दो रुकनी बेंच जो है वो कहता है कि जनाब जमानत रिजेक्ट और ये दरखास्त अलाउ कर दी है कि इसमें दफात शामिल कर ले, तो फिर पीटी वाले नसते भजदे दौड़ लाते टपदे कंधा टपदे भाएं छाला मार दे, ठीक है, वो यानी आवांगी हवा बन के तरह ना वो जाते जस्टिस उमर था बंदयाल के पास,
सासू माँ हैं फेम उमर अता बंदयाल, उनके पास जाते और फिर वहां से उनका एक बेंच बनता और जमानतें हो सकती थी। अब हुआ यह है कि अदालत आलिया ने हुक्म यह दिया है कि भाई ने तानू अजा 99 डंग, तुसी वापस जीरो तो जाओ, यानी दोबारा आप ट्रायल कोर्ट में जाएं और वहां पर जाकर फिर एक नए सिरे से कोई ला पॉइंट निकाला, इस नुक्ते को देखें, ये करे वो करे, ओ हुण जिसले दरखास्त सुनगे, जिसले दरखास्त जाएगी उसले आएगी, फिर उसका फैसला होएगा, उसके खिलाफ फिर हाई कोर्ट आए, हाई कोर्ट से फिर जनाब आप डीबी में जाएं, डीबी से फिर जनाब आप सुप्रीम कोर्ट जाएं, ओ दिगर जनरल जस्टिस उमर अता बंदयाल, जनरल मेरे मुंह से गलत निकल गया, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब पता नहीं कितने होंगे, यानी ज़ाहिर है कम से कम वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं रहे होंगे। तो ये भी तीसरी एक बुरी खबर है इनके लिए, यूथ शो के लिए। अच्छा, अब मैं आपसे गुजारिश करूं कि ये खबरों का सिलसिला, उनके लिए बुरी खबरों का सिलसिला रुका नहीं, थमा नहीं, चीजें अभी चलती ही चली जा रही हैं। मैं आपको वो चीजें जो अभी मजीद हुई हैं और हो रही हैं और मजीद होंगी, उनकी भी थोड़ी थोड़ी आपको जो है वो झलक दिखाता चला जाऊं। मिसाल के तौर पर ये जो हैं अपना हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, हाफिज साहब, उन्होंने जो ताजर तबका उनके साथ मुलाकातों का एक सिलसिला शुरू कर रखा है। अच्छा, उस मुलाकातों में वो लोगों को अपने प्लान्स बता रहे हैं कि किस तरीके से वो मईशत को ठीक करेंगे, और जाहिर है कि जवाब में वो तावन मांग रहे हैं कि यार तुसी जरा ना मतलब नेड़े नेड़े हो तो पह कटो, और ये जो सट्टेबाजी शुरू की हुई इसको बंद करें। इसके लिए वैसे उन्होंने रेंजर्स के जरिए किसी जगह पर नाके लगाए हैं कई जगहों के ऊपर, और जो अजनास स्मगल हो रही थी अपना अफगानिस्तान, और जो डॉलर स्मगल हो रहा था उसको रोकने की कोशिश की, जिसके नतीजे में डॉलर का रेट कल भी नीचे आया था ओपन मार्केट में और अब भी नीचे आया। बाकी जो इंटरबैंक रेट है ना सर, इंटरबैंक रेट तब नीचे आएगा, याद रखिएगा, जिस वक्त पाकिस्तान की जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है उसके दरमियान को थोड़ा जा बैलेंस आ जाए। अभी तो बहुत बड़ा फर्क है। हमारे जो हैं अपना ਅਸੀਂ बनाने थे की हैं सिवाय टेक्सटाइल दे, और वो भी GSP प्लस की वजह से साड़ियां विकदियां ने। अगर वो स्टेटस खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे अमरीका इंडिया की साजिश कामयाब हो जाए और साडा स्टेटस मुक जाए तो भाई ने बिल्कुल ही काम जड़ा ना वो असी यानी की कहते हैं जमीने जा बजीए। तो इस वजह से चीजें जो हैं वो अभी डॉलर वो फड़िया नहीं जा रहा, और IMF के साथ हमारी शर्त यह है कि जनाब आप डॉलर को फ्री छोड़ेंगे, आप डॉलर को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करेंगे। जब आप डॉलर को कंट्रोल नहीं करते तो वो फ्री मार्केट इकोनॉमी का असूल होता है, डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर चलती है। डॉलर की डिमांड बढ़ती है तो डॉलर की कीमत भी बढ़ती है, रुपये की डिमांड कम होती है तो वो जो है वो बेकदरा हो जाता है। तो डिमांड उसी चीज़ की ज़्यादा होती है सर जो जिसकी अफादियत ज़्यादा होती है। अब ये एक लंबी बहस हो जाएगी तो भाई साड़ियां जी शैवां ने ना उन्होंने GSP प्लस की वजह तो अफादियत किसी हद तक करी गई जे उपरले पासे, बाकी किसी पासे नहीं की। तो चीज़ें जो हैं वो हमारे लिए अभी ज़रा मुश्किल है। लेकिन इसमें आसिम मुनीर साहब जो हैं उन्होंने बताया कि वो 75 से 100 अरब डॉलर जो है वो लेकर आएंगे। अच्छा, ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये बताने वाले जो मेरे एक दो तल्लकात वाले इन मीटिंग में एक आधी मीटिंग में बैठे थे, उन्होंने मुझे ये बात बताई कि आसिम साहब जो है ना वो लगी लिपटी रखे बगैर बड़ा खुल डुल के गल खोल के गल कर दे, साफ, ऐसे नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे। फिर कहते जनाब मैंने दो तजावीज और अगले 2-4 घंटे दे दो, कल तक दे दो, शाम तक दे दो, तजावीज दे। वो बंदा जाता है कि भाई तजवीज़ किथे, लफाफा फड़िया या जनाब ईमेल करो, हो गई ईमेल, व्हाट्सएप हो गया, ओके चलो। तो वो यानी 2.5 फट काम करते बिलीव कर रहे हैं। वो ये वाला सीन नहीं है आएंगे बैठेंगे देखेंगे मीटिंग करेंगे फिर होगा ना, वो कहते हैं फटाफट ये वाला चीज़ों को करें क्योंकि टाइम शॉर्ट है, मुकाबला सख्त है। अब वो उन्होंने इतनी खुल के बातें की हैं कि उन बातों में उन्होंने बताया कि वो जब सऊदी वली अहद के साथ मिले, उनकी मुलाकात हुई, तो उसमें उन्होंने कहा सऊदी वली अहद से कि मैं ताड़े कोल सर कोई 2 अरब डॉलर की सरमायाकारी लिए नहीं आया कि 2 अरब डॉलर साढ़े के मुल्क चला देना, हमें नहीं चाहिए इतने पैसे, हमें तो सर आपसे पैसे चाहिए 25-30 अरब डॉलर सीधा। तो सऊदी अरब की वली अहद ने कहा जी बिल्कुल करेंगे, हम आपको वो उसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे। एक बात। दूसरी बात जो है वो ये है कि जनाब साथ साथ ये भी कहा गया कि 10 अरब डॉलर जो है ना वो हमारी किट्टी में रखवाएं।
جو ہم آپ کو روپوں میں واپس کریں گے. اب یہ بہت ایک اہم پوائنٹ ہے، یعنی 10 ارب ڈالر کے برابر رقم آپ کو روپوں میں واپس کریں گے. یہ بہت ہی ایک سیریس بات ہے کہ اگر وہ آپ کو روپوں میں ہم واپس کریں گے تو اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستانی روپیز کی ویلیو بڑھے گی. آپ انٹرنیشنلی ٹریڈ کرنے جا رہے ہیں ڈالر کی بجائے روپے میں، پاکستان کے روپے کی ویلیو بڑھ گئی نا. تو اب یہ بات ہوئی ہے، انہیں ہو سکے گا نہیں ہو سکے گا، میں کوئی جو ہے نا پکا نہیں گا، مگر یہ جو بات مجھے پتا چلی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. پھر اسی طرح قطر ہے، یو اے ای ہے، ان سب نے وعدے کیے ہیں سر، تو اس پر وہ کھل کے بتا رہے ہیں کہ 100 ارب ڈالر کے قریب میں 1 سال کے اندر پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کر آؤں گا. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سال تے پھر الیکشن نہیں ہو رہا، لوگ یہ سمجھ رہے ہیں. میں اپنے پاس سے بات نہیں کر رہا، میں نے کل بھی بتایا تھا کہ مسلم لیگ نون والے نے کانک کھلوتے ہیں بہت زیادہ، اور پیپلز پارٹی والے وہ تو آلریڈی چکر میں ہے کہ یہ ساڈی واری آئی جے تے اسی ہن اس وار تو بچنا کیویں، وہ تے آلریڈی تیاری پھڑ کے بیٹھے، انہوں نے گھوڑیاں دے کاٹھیاں پائیاں نے. نون لیگ والے وہ ریلیکس تھے، اس گفتگو کے بعد وہ بھی پریشان ہوئے ہیں. لیکن کیا ہوگا ابھی میں اس بارے میں فی الحال بات نہیں کر رہا، مگر اس سارے کیس میں آج بھی میں آپ سے عرض کروں کہ عاصم منیر صاحب نا کوئی چیز یعنی ڈھکی چھپی رکھنے کے وہ سین مجھے نظر نہیں آ رہے کہ نا گپت کاروائی کوئی نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے، آج بھی وہ جو کہ 6 ستمبر تھا اور یہ ہمارا یوم دفاع ہے، پاکستان نے جو 6 ستمبر 1965 کی جو ہوئی تھی رات، اس میں جس طرح سے انڈیا نے حملہ کیتا سی اور پھر جس طرح سے ہمارے جوانوں نے ان کو یعنی روکا ہی نہیں بلکہ انہوں نے واہ توڑی لائی، تاریخی توڑی ہے جڑی لائی اسی. لیکن اس میں یاد رکھیے گا کہ جب میں جوان کی بات کر رہا ہوں تو اس میں سپاہی سے لے کر ہمارے جرنیل تک شامل ہیں، اور اس میں ہمارے جو سرحدی گاؤں تھے نا ان کے جوان بھی شامل ہیں. اس جنگ کے اندر جو خود سے اپنے آپ سے بم باندھ کر انڈین ٹینکوں کے نیچے لیٹنے والے واقعات آپ نے سنے نا، وہ سویلینز نے کیے ہوئے ہیں زیادہ تر. اتنا جذبہ تھا، اتنا جوش تھا. تو جنگیں جیتنے کے لیے اسلحے کی ضرورت ہوتی ہے، پر اسلحہ چلانے لیے جذبے اور بے خوفی کی لوڑ بھی ہوتی ہے. تو اللہ کے فضل نے ساڈے چ بڑی. تو ابھی بھی اگر کوئی اس طرح کا ایڈونچر کرنے کی کوشش کرے گا، اگر وہ کرے گا تو سر داندے ہی نہیں کھٹے کریں گے، توڑ دیں گے بلکہ باقاعدہ. یہ بات جو ہے نا وہ ذہن میں رکھیں. لیکن بہرحال ابھی ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. میں تو ویسے صرف آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ جو جن جوانوں نے پاکستان کو کی سرزمین کو ڈیفینڈ کیا تھا نا، وہ فوجی تو تھے ہی تھے، ظاہر ہے انہوں کا کام سی، لیکن سویلینز نے موڈے نہ موڈا لایا سی. قوم اور فوج ایک پیج پر تھی، اس لیے یہ جنگ جیتی گئی تھی. 71 میں قوم کسے پاسے کھلوتی تھی، فوج کسے پاسے کھلوتی تھی، نتیجہ یہ ہوا فال آف بنگال ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہ بات کو ذرا تھوڑا سا سمجھانے کے لیے میں کر رہا ہوں. آج وہ گئے تھے جو جس جگہ کے اوپر میجر طفیل محمد شہید جو تھے ان کے مزار پر گئے تھے، وہاں پر جنرل عاصم صاحب نے پھر ایک بار وہ بات کی جو عمران خان کے لیے بہت بری خبر ہے، اور عمران خان کے جڑے ہواری بری ہیں نا ان کے لیے بہت بری خبر ہے. اور جڑے کہتے پھرتے نا لو جی ساری ڈیل ہو گئی، ہماری بات بن گئی، عمران خان آن لگا جی بھائی نے عمران خان کتنے جان لگا، ذرا یہ دھیان لاؤ، تھی آن والی کہانی تھی بھول جاؤ. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حال ہی میں بعض عناصر نے عوام اور فوج کے مقدم رشتے پر وار کرنے کی مذموم کوشش کی. فوج پاکستان نے بحیثیت ایک قومی ادارہ نہایت تحمل اور سمجھداری سے اسے ناکام بنا دیا. سر یہ کون سا حال ہی میں واقعہ ہوا ہے ایسا؟ یہ بالکل کسی صورت ٹی ٹی پی والے واقعات کی بات نہیں کر رہے، نہ کوئٹہ اور ادھر بلوچستان ہونے والے واقعات کی بات ہے. یہ سر 9 مئی کے واقعات کی بات ہو رہی. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب سمپل یہ ہے کہ بھولے نہیں ہیں اور معافی کوئی نہیں، ترس بھی نہیں کھانا، لتر ہی پھیرنے ہیں، جنیاں مرضی ضمانتاں لے کے دیکھ لو. بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج ہے، بات کھول دی بھی انہوں نے کہ جو مرضی کر ویکھو حضور، نو مرسی کسی بھی صورت. تو عمران خان کے لیے، عمران خان کے چاہنے والوں کے لیے، عمران خان کے اگلے لیے، عمران خان کے پچھلے لیے
اتنے تھلے سجے کھبے سارے علیہ، کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہے، اور آپس کی بات یہ ہے کہ ہونی بھی نہیں چاہیے۔ میں بالکل صاف سیدھی بات کروں گا آپ سے، میں کسی بھی صورت پاکستان میں فوج کے سیاسی کردار کے خلاف، لیکن کسی بھی صورت فوج کے ادارے پر حملہ کرنے والوں کے بھی میں اتنا ہی خلاف ہوں۔ ایک ادھا جرنیل ہوں جڑا کوئی چول پن کر رہا ہوں، جس طرح جنرل ضیاء سی، جس طرح جنرل مشرف سی، ٹھیک ہے، جنرل باجوہ، ان کے خلاف بولیں آپ، کون روکتا ہے آپ کو بولنے سے؟ آئین کے اندر رہتے ہوئے چیزوں کا حق لینا ہر پاکستانی کا حق ہے، ووٹ ڈالنا ہمارا حق ہے، ٹائم پر الیکشن ہونے چاہیے، اس کی ڈیمانڈ کرنی چاہیے۔ حملے کرنے دی پائے کوئی روڑ نہیں، حملے تو سر آپ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کسی ایجنڈے پر ہیں، ان کے لیے معافی کوئی نہیں ہے، اور یہ کام عمران خان نے پلان کر کے کیا ہوا ہے، اس کے ثبوت موجود ہیں، کم از کم کلیم یہی کرتے ہیں جب اب الیکشن کے اندر جب عدالت کے اندر کیس آئے گا تب ثبوت سامنے آئیں گے، پھر پتہ چلے گا، کلیم کم از کم یہی کیا جاتا ہے۔ تو یہ میرے پاس اطلاعات تھی اور یہ میرا خیال تھا، میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں تاکہ سند رہے اور بوقت ضرورت کام آئے۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ۔